आबनाए हुर्मुज़ में अमरीका और ईरान की ताज़ा झड़पें, तेल की आलमी कीमतों में होशरुबा इजाफा। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ट्रंप की मुनाफिकत पर शदीद गुस्से में आ गए। उधर ईरान से इत्तलात है कि ईरान के तमाम सरकारी इदारों को फ़ाल कर दिया गया है। ईरान की खीशम पोर्ट और बंदर अब्बास पर हमलों के बाद तेहरान में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम हरकत में आ गया। ईरान से जंग में अमेरिका को इबरतनाक शिकस्त हुई। ईरान के 70% बैलिस्टिक मिसाइल और लॉन्चिंग सिस्टम महफूज हैं, अमेरिकी अखबार का बड़ा दावा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान दोबारा झड़पों के बाद तेल की आलमी मार्केट्स में बेचैनी बढ़ गई है, जहां जुमे के रोज़ खाम तेल की कीमतों में तकरीबन 1% इजाफा हो गया। सरमायाकारों की जानिब से जंगबंदी के मुस्तकबिल और आबनाए हुर्मुज़ की बहाली से मुताल्लिक़ खदशात के बायस मार्केट में गैर यकीनी सूरत हाल में इजाफा हुआ है। बरतानवी खबर इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी मार्केट में ब्रेंट खाम तेल की कीमत में 1.2% इजाफा हो गया, जिसके बाद उसकी कीमत $101.26 फी बैरल तक पहुँच गई है। इसी तरह अमरीकी वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट WTI खाम तेल 0.9% इजाफे के साथ $95.66 फी बैरल पर ट्रेड करता रहा। इब्तदाई कारोबार के दौरान दोनों बेंचमार्क्स में 3% से ज़्यादा इजाफा देखा गया। ये इजाफा एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब अमेरिका और ईरान की जानिब से जुमे की शब एक दूसरे पर आबनाए हुर्मुज़ में हमलों का इल्ज़ाम आयद किया गया, जिसके बाद खित्ते में कशीदगी दोबारा बढ़ गई है। ईरान ने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया है कि उसने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए ईरानी ऑयल टैंकर, एक जहाज़ और शहरी इलाकों को निशाना बनाया। दूसरी जानिब वाशिंगटन का कहना है कि उसकी कार्रवाई ईरान की जानिब से अमरीकी बहरी जहाज़ों पर फायरिंग के जवाब में की गई। इस कशीदगी के बावजूद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि जंगबंदी अब भी बरकरार है। ताहम मार्केट में इस बयान के बावजूद बेयकीनी बरकरार रही। बैनुल-अक़वामी तेल मार्केट के तजियाती इदारे वांडा इंस्टाइन की बानी वंदाना हरी का कहना है कि मार्केट मुकम्मल टूट फूट के दाने पर खड़ी है। उनके मुताबिक कीमतों का तयन अब जंग की हकीकी सूरत हाल या आबनाए हुर्मुज़ में ज़मीनी हक़ाइक़ की बजाय गैर यकीनी सियासी इशारों पर हो रहा है। उन्होंने कहा कि अमरीकी इंतज़ामिया मुसलसल सूरत हाल में बेहतरी की उम्मीद को बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रही है, जबकि मार्केट भी इस उम्मीद पर रद्दअमल दे रही है। ताहम हर बार कीमतों में बहाली महदूद और गैर मुकम्मल साबित हो रही है। नाज़रीन, अमरीका ईरान जंग शुरू होने से कबल दुनिया का तकरीबन 5वां हिस्सा तेल और माया कुदरती गैस NNG की तरसील आबनाए हुर्मुज़ के जरिए हुआ करती थी, जिसके बायस इस आबी गुजरगाह की सूरत हाल आलमी मईशत के लिए इंतहाई अहम समझी जाती है। माहिरीन के मुताबिक ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी का हर नया मरहला और कार्रवाई न सिर्फ आलमी तवानाई मार्केट बल्कि दुनिया भर की मईशतों के लिए भी बड़े खतरात पैदा कर रहा है, जबकि सरमायाकार अब भी किसी मुस्तकिल अमन माहिदे के मुंतज़िर हैं। उधर ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने अमरीका पर इल्ज़ाम आयद किया है कि वो जंग के खात्मे के लिए जारी सफारती और सालसी कोशिशों को बार बार नुकसान पहुँचाकर फ़ौजी कशीदगी को हवा दे रहा है, जबकि उन्होंने अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट में ईरान की मिसाइल सलाहियत से मुतालिक दावों को भी गलत करार दे दिया। जुमे को समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी अपने बयान में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने अमरीका को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि वाशिंगटन मुसलसल सफारती अमल को कमज़ोर करके फ़ौजी रास्ता इख्तियार करने की कोशिश कर रहा है। अब्बास इराक़ची ने अपने पैगाम में सवाल उठाया कि आया ये एक दबाव डालने की हिकमत अमली है या फिर किसी ऐसे फरीक का नतीजा जो एक बार फिर अमरीकी सदर ट्रंप को एक नए बहरान में धकेल रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने अपने बयान में किसी मखसूस वाक़े या तफसीलात का जिक्र नहीं किया, ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि इस तमाम तर सूरत हाल का नतीजा एक ही है कि ईरानी अवाम दबाव के सामने कभी सर नहीं झुकाएंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी खुफिया इदारे CIA और अमरीकी इंटेलिजेंस कम्यूनिटी की इस रिपोर्ट को भी गलत करार दे दिया, जिसमें कहा गया था कि ईरान के पास जंग से पहले के मुकाबले में तकरीबन 75% मोबाइल मिसाइल लॉन्चर्स और 70% मिसाइल ज़ख़ीरा अब भी मौजूद है। अब्बास इराक़ची ने दावा किया कि ईरान की मिसाइल इन्वेंट्री और लॉन्चर सलाहियत 28 फरवरी के मुकाबले में 75% नहीं बल्कि 120% है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने मज़ीद कहा कि ईरानी अवाम के दिफा के लिए ईरान की तैयारी 1000% है। नाज़रीन, आपको बताएं कि ईरान और अमेरिका के दरमियान हालिया दिनों में कशीदगी के माहौल के दौरान ये बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया जब खित्ते में जंगबंदी और सफारती हल के लिए मुख्तलिफ सतहों पर कोशिशें जारी हैं। और यह भी वाज़ेह है कि अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट में कहा गया था कि शदीद अमरीकी और इसराइली बमबारी के बावजूद तेहरान अब भी नुमाया बैलिस्टिक मिसाइल सलाहियत बरकरार रखे हुए है। वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने अपने ज़्यादातर ज़ेर ज़मीन ज़ख़ीरा मराकज़ दोबारा फ़ाल कर लिए और बाज़ तबाहशुदा मिसाइल दोबारा मुरम्मत कर लिए गए हैं, जबकि जंग शुरू होने के वक्त तैयार होने वाले कुछ नए मिसाइल भी मुकम्मल किए जा रहे हैं। उधर ईरान से बड़ी अहम खबर आई है कि ईरानी हुकूमत के तमाम इदारे 9 मई से मुकम्मल
فعال ہو جائیں گے۔ گورنر تہران محمد صادق نے کہا کہ 9 مئی سے تہران میں تمام حکومتی وزارتیں اور ادارے 100% صلاحیتوں کے ساتھ کام شروع کر دیں گے۔ اسکولوں اور یونیورسٹیوں میں تعلیمی سرگرمیاں وزارت تعلیم و سائنس کے اعلانات کے مطابق شروع ہو جائیں گی۔ اور ایران جنگ میں ثالثی کے حوالے سے امریکی ایوان نمائندگان میں آج پاکستان کی امن کوششوں کی ستائش کی قرارداد بھی پیش کی گئی ہے۔ ادھر اطلاعات ہیں کہ ایران کی پورٹس اور میری ٹائم آرگنائزیشن نے یہ کہا ہے کہ ایران کی بندرگاہیں جہازوں کو عام سمندری خدمات اور مدد کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں اور آبنائے ہرمز اور دیگر علاقائی سمندروں میں موجود تجارتی جہازوں کو جہاز رانی سے متعلق خدمات، تکنیکی معاونت اور طبی خدمات فراہم کرنے کے لیے بھی پوری طرح تیار ہیں۔ اور ناظرین، اب آپ کو اس رپورٹ کے بارے میں بتاتے ہیں جو واشنگٹن پوسٹ نے جاری کی ہے، جس پر ایرانی وزیر خارجہ نے رد عمل دیا۔ اور رپورٹ یہ ہے کہ ایران پر بے رحمانہ حملوں کے باوجود امریکہ اور اسرائیل ایران میں اہداف حاصل نہ کر سکے۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے خفیہ انٹیلیجنس رپورٹ کے حوالے سے دعویٰ کیا کہ ایران اپنے 70% بیلسٹک میزائل اور 75% موبائل لانچرز محفوظ رکھنے میں کامیاب رہا۔ اس امریکی رپورٹ کے مطابق ایران امریکی بحری ناکہ بندی کا بھی کئی ماہ تک مقابلہ کر سکتا ہے، جبکہ زیر زمین میزائل ذخیرہ گاہیں دوبارہ فعال کر دی گئی ہیں۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کی اہم رپورٹ کے مطابق امریکی انتظامیہ کو پیش کی گئی CIA کی خفیہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایران کم از کم 3 سے 4 ماہ تک امریکی بحری ناکہ بندی کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ اس کے بعد ہی اسے شدید معاشی مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی انٹیلیجنس اداروں کا ماننا ہے کہ ایران اب بھی اپنے جنگ سے پہلے موجود تقریباً 70 سے 75% بیلسٹک میزائل اور موبائل لانچرز برقرار رکھنے میں کامیاب رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق ایران نے امریکی اور اسرائیلی حملوں سے متاثر ہونے والی بعض زیر زمین تنصیبات کو دوبارہ فعال کر لیا ہے، کچھ تباہ شدہ میزائلوں کی مرمت کر لی ہے، نئے میزائل تیار کر لیے ہیں۔ اس سے قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اوول آفس میں گفتگو کرتے ہوئے دعویٰ کیا تھا کہ ایران کے زیادہ تر میزائل تباہ ہو چکے ہیں اور اس کے پاس محدود صلاحیت باقی رہ گئی ہے۔ وہ یہ بھی دعویٰ کرتے رہے کہ ایران کی آرمی، ایئر فورس اور بحریہ کو ان کی فوج نے تباہ کر دیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ امریکی حکام عوامی سطح پر ایران کے خلاف جاری کارروائیوں کو بڑی کامیابی قرار دے رہے ہیں، تاہم خفیہ انٹیلیجنس تجزیے زیادہ محتاط تصویر پیش کر رہے ہیں جو امریکی شکست کی عکاسی ہے۔ امریکی حکام کے مطابق بحری ناکہ بندی کے باعث ایران کی معیشت پر شدید دباؤ موجود ہے اور ملک کو روزانہ کروڑوں ڈالرز کا نقصان ہو رہا ہے، تاہم CIA کے اندازے کے مطابق ایران 90 سے 120 روز تک اس صورتحال کو برداشت کر سکتا ہے۔ امریکی انٹیلیجنس رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ایران بعض تیل بردار جہازوں میں تیل ذخیرہ کر رہا ہے اور ممکنہ طور پر زمینی راستوں خصوصاً وسطی ایشیا کے ذریعے ریل اور ٹرکوں کے ذریعے تیل کی ترسیل کے متبادل آپشنز پر غور کر رہا ہے۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق جنگ سے قبل ایران کے پاس تقریباً 2500 بیلسٹک میزائل اور ہزاروں ڈرونز موجود تھے جنہیں خطے میں امریکی اتحادیوں اور فوجی تنصیبات کے خلاف استعمال کیا گیا۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ آبنائے ہرمز میں جہاز رانی متاثر کرنے کے لیے ایران کے کم لاگت ڈرون زیادہ مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں، کیونکہ ایک ڈرون حملہ بھی تیل بردار جہازوں کے انشورنس نظام کو متاثر کر سکتا ہے۔ انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق امریکی اور اسرائیلی کارروائیوں کے باوجود بعض تجزیہ کاروں کا یہ کہنا ہے کہ ایران اب بھی خطے میں اپنی اسٹریٹجک اور عسکری صلاحیت برقرار رکھنے میں کامیاب دکھائی دیتا ہے۔ اور آخر میں ایران سے بڑی اہم خبر ہے کہ ایرانی دارالحکومت میں فضائی دفاعی نظام کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، جبکہ شہر کے مختلف علاقوں میں ایئر ڈیفنس سسٹمز کی سرگرمی دیکھنے میں آئی ہے۔ بین الاقوامی خبرسا ایجنسیوں کے مطابق خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے بعد ایرانی سیکورٹی ادارے مکمل طور پر متحرک ہو گئے ہیں۔ امریکی میڈیا رپورٹس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ امریکی فورسز نے ایران کے خیشم پورٹ اور بندر عباس کے اطراف کارروائیاں کی ہیں، جبکہ ایرانی حکام نے الزام عائد کیا کہ امریکی حملوں میں ایک ایرانی آئل ٹینکر کو نشانہ بنایا گیا۔ دوسری جانب ایران نے امریکہ پر جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کا الزام بھی عائد کیا ہے۔ ایرانی عسکری قیادت نے خبردار کیا کہ کسی بھی جارحیت کا فیصلہ کن اور بھرپور جواب دیا جائے گا۔ امریکی حکام نے موقف اختیار کیا کہ حالیہ حملوں کو سیز فائر کے خاتمے سے تعبیر نہیں کیا جانا چاہیے، تاہم ایرانی حکام نے اس موقف کو مسترد کر دیا ہے۔ ادھر اقوام متحدہ میں ایرانی مندوب نے امریکی قرارداد کو جانبدارانہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس کا مقصد امریکی کارروائیوں کو جواز فراہم کرنا ہے۔ ناظرین، آج کے اس ویلاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔